Bismillahirrahmanirrahim. Respected guests, my dear colleagues, and my all very, very dear students, Assalamu alaikum. सोचने की बात यह है कि बीइंग अ वुमेन, जो कि हमारी पॉपुलेशन का 52% है, तो व्हाट इज़ द रोल ऑफ वुमेन इन पीस? क्या हम अपनी वुमेन को इतना एम्पावर कर रहे हैं? क्या हमारी वुमेन जो है वो इतनी ज़्यादा हर फोरम पे मौजूद हैं कि वो पीस की बात कर सकती हैं? नहीं, अभी तक जो फीमेल का रोल है पीस एम्पावरमेंट के लिए, हमें इसके लिए बहुत काम करना है और अपनी फ़ीमेल को हर फोरम पे आगे लेके जाना है, ताकि हम एज अ वाइस चांसलर ऑफ फीमेल यूनिवर्सिटी, एंड दिस इज़ द ओनली एंड ओनली यूनिवर्सिटी इन बलूचिस्तान, हमें अपनी फ़ीमेल को इस लेवल पे एम्पावर करना है कि हम अपने राइट के लिए फ़ाइट कर सकें। राइट क्या है आपका? क्या हम अपनी फ़ीमेल को वो उन तमाम तरजीहात पे आगे रखते हैं जहां हम अपने बेटे को रखते हैं? मेरा ख्याल है ऐसा नहीं है। ये कल एक टर्किश प्रोग्राम था, तो मुझे उस प्रोग्राम की एक बात ये भी बड़ी अच्छी लगी कि वहाँ पर जो हमारी फहमीदा बलोच साहिबा थी, उन्होंने बताया कि वहाँ पर उनमें कोई डिस्टिंक्शन नहीं है मेल और फीमेल की। वो अपने फीमेल को भी एजुकेशन में उतनी ही इम्पोर्टेंस देती हैं जितने मेल को देते हैं, अपने खाने में उतनी ही इम्पोर्टेंस देते हैं जितने मेल को देते हैं। तो क्या हम उस लेवल पे चले जाएंगे? क्या मैं और मेरा सूबा, मेरे तमाम यहाँ के लोग अपनी फ़ीमेल को वो प्रेफरेंस देंगे कि हम अपनी बेटी को भी उतनी ही एजुकेशन दें और उसी ही स्कूल में दें, उसी ही कॉलेज में दें और उसी ही यूनिवर्सिटी में दें जिसमें मैं अपने बेटे को भेजती हूँ? ये सारी अवेयरनेस है। हम अवेयरनेस देंगे थ्रू एजुकेशन, तब हमारी बेटियाँ आगे आएंगी, तब हम इनको पता चलेगा कि व्हाट इज़ पीस, और अगर पीस नहीं है तो इन्होंने उसके लिए करना क्या है। उसके बगैर तो मुमकिन नहीं है। और एजुकेशन, मैं समझती हूँ कि एजुकेशन इज़ द ओनली पाथ कि यहाँ आप लोगों के ब्रेन को रीड कर सकते हैं, उनको चेंज कर सकते हैं, उन्हें सही और गलत की पहचान बता सकते हैं। अगर मुझे सही रास्ता नहीं पता तो शायद आफ्टर एजुकेशन हम उस रास्ते पे निकल जाएं। फीमेल को बहुत सारे इश्यूज़ हैं इस प्रोविंस में, इस सूबे में, इस शहर में, कि जहाँ हम दिन रात जो घरेलू ख़वातीन हैं, मैं कहती हूँ आप ये लकी वन बेटियाँ हैं मेरी जो यहाँ बैठी हैं, जो पढ़ रही हैं। कहीं ज़्यादा पॉपुलेशन जो घरों में बैठी है जिनको अवेयरनेस ही नहीं है, उनको पता ही नहीं है कि पीस क्या होता है। क्या हमारे ये अवेयरनेस प्रोग्राम इन यूनिवर्सिटी के अलावा भी बाहर हो सकते हैं? एक फ़ीमेल के हिसाब से हमें वो फोरम नहीं प्रोवाइड किया जाता कि फ़ीमेल वहाँ पे अपने आप को एक्सप्रेस कर सकें। ये इस तरह के प्रोग्राम्स और आगाही मुहिम बहुत ज़रूरी है ताकि हम वुमेन को एम्पावर कर सकें। थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मरीना नसीर है और मैं खानोज़ी की रहने वाली हूँ। अगर हम औरत को बाइख्तियार बनाएं तो वो हमें बहुत तरक्की दे सकती है, क्योंकि औरत जो है वो जॉब भी कर सकती है। ज़रूरी नहीं कि वो किचन में रह के अपना काम करे, वो बाहर जाके वो जॉब भी कर सकती है और भी उसके पास बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ है। लेकिन ये बशर्ते कि हम उसे एक इख्तियार दें। वो बिज़नेस भी कर सकती है, वो डिफरेंट जॉब्स कर सकती है, उनके पास अपनी भी मतलब उसके हाथ में इतना हुनर होता है कि वो कुछ करके दिखाएं। लेकिन बहुत सी औरतें हैं कि उनके पास अख्तियार नहीं होता और अपने इख्तियार ना होने की वजह से वो कुछ कर नहीं पाते। वो ये किरदार अदा करे, क्योंकि हमें बहुत सारी ऐसी इंस्टीट्यूशन चाहिए जहाँ पे औरत की जॉब्स हों। अगर जॉब्स होंगी तो वो जाएंगी। मेरा नाम आसिया काकड़ है। इस प्रोग्राम में ये लोग बता रहे थे कि लड़कियों का एजुकेशन जो सिस्टम है वो हमें इंक्रीज़ करना चाहिए। मींस
لڑکیوں کو زیادہ تعلیم پر فوکس کرنی چاہیے. ہمیں مطلب فیملیز کو چاہیے کہ ان کے اپنے لڑکیوں کو تعلیم یافتہ بنائے, انہیں صرف گھر پہ نہ بٹھائے. اگر وہ تعلیم یافتہ ہے, بہت سی لڑکیاں ایسی ہیں جو شادی کر کے آ جاتی ہے اپنے گھر, تو انہیں صرف کاموں میں لگا دیتے ہیں. وہ پڑھی لکھی ہوتی ہے تو انہیں چاہیے, ان کی ساس اور ان کے ہسبینڈ ان کو چاہیے کہ انہیں جابس کرائے. بے شک ہم لوگ, دس از دا اسلامک ریپبلک کنٹری, سو بے شک یہ ہے کہ ہمیں پردے کے لحاظ میں پردے کے اندر میں کرنا چاہیے, بٹ ہمیں تعلیم حاصل کرنی چاہیے اور اسے پھر آگے بھی پروموٹ کرنی چاہیے. جیسے ہمارے جو بچے ہوں گے, ہماری جنریشن, اگر ایک عورت تعلیم یافتہ ہوں گی تو اس کے پورا خاندان, اس کی پوری فیملی, اس کے بچے بھی تعلیم یافتہ ہوں گے. مرد صرف مرد بالکل تعلیم یافتہ ہونے چاہیے, وہ باہر ہوں گے, وہ کماتے اپنی فیملی کے لیے, بٹ جو وومن کی تعلیم اس لیے بھی ضروری ہے کیونکہ وہ سارا دن اپنے بچوں کے ساتھ گھر میں رہتی ہے, تو بچوں کو تربیت جو ہے سارا اپنی ماں پر ڈیپینڈ کرتا ہے. بالکل ترقی کر سکتا ہے اگر مرد اور عورت دونوں مل کر کام کریں گے تو بالکل ترقی کر سکتا ہے. اگر اب ہمارے یونیورسٹی میں اگر ٹیچرز ایجوکیٹڈ نہ ہوتی ہمارے ٹیچرز, تو کہاں پر ہم سب پڑھتے. بہت سی فیملیز ایسی ہوتی جو کو ایجوکیشن یا جو جہاں پہ مرد پڑھاتے وہاں پہ فیملیز اپنی ڈاٹرز بچوں کو جانے کی اجازت نہیں دیتے. تو جیسے ہماری لیکچرر ہے, ٹیچرز ہے, وہ سب ایجوکیٹڈ ہے تو ہمیں بھی پڑھا سکتی ہے. تو کتنی ترقی ہو رہی ہے, اس سے ہم پڑھ رہے, پھر ہم سے باقی لڑکیاں پڑھیں گی تو بہت ترقی ہو سکتی ہے فیمیل ایجوکیشن سے. میرا نام امرین ہے, پاکستان اسٹڈیز ڈپارٹمنٹ سے. خواتین کا بااختیار ہونا بہت ہی ضروری ہے کیونکہ خواتین بہت کچھ کر سکتی ہے. خواتین کا امپاور ہونا بہت ہی لازمی ہے کیونکہ اگر ہم پہلے کے دور کو دیکھیں, پہلے خواتین کو صرف گھروں میں ہی رکھا جاتا تھا, جس کی وجہ سے ہماری جو کنٹری ہے وہ بہت ہی مطلب اس کی جو حالات ہے وہ بہت زیادہ خراب ہو چکے تھے, یعنی مرد پر زیادہ ڈپریشن پڑتا تھا. اور آج کل جو خواتین بااختیار ہوئی ہے, خواتین جاب کر رہی ہے, یعنی سب کچھ وہ کر رہی ہیں, تو اس وجہ سے جو مرد ہیں ان کا کام بھی آسان ہو گیا ہے, ان پر زیادہ ڈپریشن بھی نہیں آیا. تو مطلب ان کا جو کام, مردوں کے کام کو آسان کرنے کے لیے, اپنے قوم کو بنانے کے لیے, اپنے آگے آنے والی جنریشن کی جو فیوچر ان کو بہتر کرنے کے لیے خواتین کا بااختیار ہونا بہت ہی لازمی نہیں ہے کہ خواتین صرف برتن دھوئے یا صرف وہ گھر کا کام کرے. خواتین بہت کچھ کر سکتی ہے. لازمی نہیں ہے کہ وہ باہر جائے گی, وہ جاب کرے گی تو اس کے گھر کی حالت خراب ہوگی. وہ اپنے گھر کا کام بھی کرے اور اپنے گھر کے کاموں کے ساتھ ساتھ اور بھی وہ بہت کچھ کر سکتے ہیں. وہ گھر میں ٹیوشن کھول سکتے ہیں. اس کے علاوہ آن لائن جابز آج کل بہت آ گئی ہے, تو مطلب خواتین کچھ بھی کر سکتی ہیں.